नंबर 1 चेयरमैन, हमारी जो चेयरमैन होंगे रहमतुल आलमीन एकेडमी के, वो एक स्कॉलर होंगे जिन्होंने सीरत के ऊपर किताबें लिखी होंगी, पेपर्स लिखे होंगे, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस होगा, उनके इंटरनेशनल कनेक्शंस होंगे, क्योंकि कोशिश ये होगी, और मैं अच्छे अभी स्कॉलर से मिला भी हूँ, कोशिश ये होगी कि वो बड़ा ज़बरदस्त काम दुनिया में हो रहा है, बड़े बड़े स्कॉलर्स पाकिस्तान के बाहर ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, तो ये अथॉरिटी कोऑर्डिनेट करेगी दुनिया में हमारी जितने भी रिसर्च हो रही है, जो डेवलप कर रहे हैं हम इस्लामिक थिंकिंग और सीरत नबी, तो उन सारों को ये कोऑर्डिनेट करेगा चेयरमैन। नंबर 2, स्कूल्स के अंदर हमने स्कूल्स के अंदर 8, 9 और 10 क्लास में एक सीरत नबी का एक कोर्स शुरू किया, और ये स्कूलों के अंदर मॉनिटर किया जाएगा। ये जरा गौर से सुन ले, देखें, कोशिश ये होगी कि ये एक स्कॉलर जो होगा, एक जो नंबर पहले चेयरमैन, उसके बाद जो दूसरा स्कॉलर, वो ये स्कूलों के अंदर मॉनिटर करेंगे कि ये जो सीरत पढ़ाई जा रही है इसके क्या असरात हैं, और टाइम के साथ करिकुलम चेंज करना है, क्योंकि बड़ी तेजी से सोच आगे बढ़ रही है, तो इसलिए वो मॉनिटर करेंगे। और उसके बाद एक तीसरा, मीडिया में एक स्कॉलर होंगे जो मीडिया को संभालेंगे। और मीडिया के अंदर क्या होगा, सबसे पहले तो बच्चों के अंदर जो इंडोक्ट्रिनेशन होती है कार्टून से, जो कार्टून है वो बिल्कुल एक बच्चों को एक मुख्तलिफ कल्चर बता रहा होता है, उसके अंदर माँ बाप की इज्जत नहीं होती, उसके अंदर बड़ों की इज्जत नहीं होती, वो बिल्कुल मुख्तलिफ कल्चर है। हमें अपने कल्चर के मुताबिक कार्टून्स बनाएंगे, बच्चों को एक ऑल्टरनेट बताएंगे कि वो हमारा कल्चर क्या है, तो वो सेकेंडली वो एक स्कूल्स में वो उनका काम होगा। और फिर जो मीडिया का जो मीडिया के स्कॉलर होंगे, उनका ये भी काम होगा कि मीडिया के अंदर अच्छे जो मजमून, सीरत के ऊपर मजमून लिखवाएं, मॉनिटर करें, प्रोग्राम्स करें, टेलीविज़न के ऊपर वो प्रोग्राम्स हों जो कि एक जो हमारा कल्चर है वो सामने लेके आए, वो नहीं जो कि बाहर का कल्चर है। तो जिस तरह मैंने जाके प्रेसिडेंट अर्दोगान से रिक्वेस्ट करके ये जो अर्तुगरुल प्ले, जो ये टीवी के ऊपर सीरियल है, वो लेके आया, वो इसलिए कि मैंने जब शुरू में बात की मीडिया के लोगों से और प्रोड्यूसर से, तो उन्होंने कहा कि यहाँ देखते ही नहीं कोई, अगर आप ये जो हिंदुस्तान का कंटेंट है उस तरह का नहीं लेके आया तो लोग देखते ही नहीं है। तो वो साबित करने के लिए वो प्ले लेके आया, वो जो सीरियल है, और वो एक उसमें बिल्कुल एक इस्लामिक कल्चर है, लेकिन इंटरेस्टिंग है, उसमें रोमांस भी है, सब कुछ है, लेकिन दायरों के अंदर है, तो वो लोग देखते हैं, फैमिलीज बैठ के देखती हैं। मुझे इतनी कॉलें आई लोगों से कि जी हम फैमिली बैठ के अब टीवी नहीं देख सकते, वहाँ इस तरह की चीज़ें हैं देहात के अंदर, ख़ास तौर पे कंजर्वेटिव फैमिलीज हैं हमारी। तो इसलिए ये जो मीडिया के अंदर एक ऑल्टरनेटिव हम लोगों को चॉइसेस देंगे कि आप देख सकें, हम रोक तो कुछ नहीं सकते, लेकिन हम उनको चॉइस देंगे। फिर एक इंटरनेशनल सेल इसमें होगा। अब होता क्या है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो जाती है, वो रिएक्शन क्या होता है कि हम आके अपने मुल्क में तोड़ फोड़ शुरू कर देते हैं, उससे फ़र्क कुछ नहीं, उनको तो फ़र्क कुछ नहीं पड़ता। और होता क्या है कि वो बल्कि वहाँ वो और ज़्यादा ये चीज़ इस्लामोफोबिया को आगे बढ़ाते हैं, कहते हुए कि देखें जी यहाँ तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, ये तो लोग बड़े तंग नज़र हैं। तो इसलिए ये जो होगा, ये हम स्कॉलर्स के साथ ये जो इंटरनेशनल सेल होगा, ये बाकियों से टाइप करके फिर एक बड़ा इंटेलेक्चुअल, एक सोच समझ के हमारा रिस्पॉन्स जाएगा, जो कि UN को भी जाएगा, जो बड़े इदारों को भी जाएगा, ताकि वो सारों को पता चले कि असल में क्यों मुसलमान शोर मचाता है। उनको क्या पता कि हम कितना इश्क करते हैं अपने नबी से, तो हम कम से कम उनको बताएं, कोई सोच, एक सेल बैठे जो कि उनकी ज़बान में, जो मगरबी उनकी कल्चर की ज़बान में उनको एक्सप्लेन कर सके, जो अभी तक हम नहीं कर सके। और फिर यूनिवर्सिटीज़ के अंदर रिसर्च करवाएंगे। अब देखें, किसी ने कभी रिसर्च, मैंने तो नहीं पढ़ी, कितनी दफ़ा यूनिवर्सिटीज़ में रिसर्च हुई है कि ये जो फिनोमेना था कि 624 जंग बदर, 636
624 میں 313, 636 11 سالوں کے بعد رومنز ہار جاتے ہیں یارمک میں، پورا یعنی سپر پاور، اور اگلے سال پرشیا دوسری سپر پاور گھٹنے ٹیک دیتی ہے. تو یہ کیا ہوا تھا؟ کیوں نہیں اس فینومینا کے اوپر ریسرچ ہوتی، کتابیں ہوتی، یہ یونیورسٹیز کے اندر ڈبیٹس کیوں نہیں ہوتی؟ تو انشاءاللہ یہ، اور جیسی جیسی آپ ڈبیٹس کریں گے لوگوں کو خود ہی سمجھ آنا شروع ہو جائے گا کہ ہمارا عروج کیوں تھا اور زوال کیوں ہے، اسی میں سمجھ آ جائے گی. اور پھر اسپیشل پروجیکٹس، ایک ہمارے اسکالر ہوں گے جو اسپیشل پروجیکٹس کے اوپر بیٹھے ہوں گے. اس کا کیا مقصد ہو کہ جو ہمارے بڑے دن ہے، مثلاً 12 ربیع الاول ہے، اس پہ ان کا کام ہوگا کہ لوگوں کو پھر سے یہ سیرت ایکسپلین کریں. ہم آ کے خوشیاں بنا کے چلے گئے ہیں، کیا ہمیں پتہ ہے کہ ہم جس انسان کے لیے ہم خوشیاں بنا رہے ہیں اس کی اپنے سنت پہ عمل کرتے ہیں؟ یعنی اس کی جو اس نے ہمیں کہا ہوا اپنی امت کو کہ جس راستے پہ چلو، کیا ہم چلتے ہیں اس راستے پہ؟ تو وہ، اور پھر عرس ہوتے ہیں، بڑے بڑے ہمارے صوفیہ جن کے بزرگ جو ہیں ان کے بڑے بڑے عرس ہوتے ہیں، اتنے لوگ آتے ہیں، دھمال ہوتی ہے، سب ہوتا ہے، ڈانس کرتے ہیں لوگ، خوشیاں بناتے ہیں، چرس پیتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں. کسی نے ان کو بتایا کہ یہ کیوں آپ ان کی خوشیاں بنا رہے ہیں؟ یہ اتنے بڑے، بابا فرید کا کیا کلام تھا، وہ سکھ بھی ان کو فالو کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ سارے جتنے ہمارے بڑے بڑے بزرگ تھے یہ انسانیت کے لیے آئے تھے. ابھی آپ وہاں چلے جائیں سندھ کے اندر تو ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب عرس ہوتے ہیں تو اس میں ہندو بھی آئے ہوئے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سب انسانیت کے لیے تھے. اور یہ کس کو فالو کر رہے تھے؟ رحمت العالمین کو، جو انسانیت کے لیے آئے تھے. تو سب انسانوں کو اکٹھا کرنے والے تھے. یہ اسلام پیار کا دین تھا. یہ جب عرس پہ جب جائیں تو کم از کم اس سے پہلے ہم بتائیں تو صحیح کہ ہمارا دین تو پیار کا دین ہے. یہ تقسیم کرنا، کبھی بندوق کے نوک کے اوپر کرنا، یہ ہمارا دین نہیں ہے. تو اس لیے ایک اسپیشل پروجیکٹ ہم نے سوچا کہ اس کے اوپر ہو، جو کہ جتنے بھی ہمارے ریلیجس فیسٹیولز ہوں اس کے پیچھے بتائیں تو صحیح کہ ہم کیوں یہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اور لاسٹلی پھر اسکالرشپس، ہم نے ابھی تک رب العالمین کے رحمت العالمین کی نام پہ اسکالرشپس دیے ہیں. اور ان اسکالرشپس میں ایک پھر یہاں بیٹھ کے جو ہماری اتھارٹی میں ہوگا اس کا کام یہ ہوگا کہ دیکھیں کہ کیا پہلے تو اسکالرشپس میرٹ پہ جا رہی ہیں، آن لائن پورے کمپلینٹس، جن اسکالرشپ جو بھی لیں گے ان کے کوئی بھی کمپلینٹس ہیں، مسئلے آ رہے ہیں. کوئی ایسے اسٹوڈنٹس ہوں گے جو قابل لوگ ہوں گے، پڑھ رہے ہیں، یعنی کسی سبجیکٹ میں بھی پڑھ رہے ہیں اور ان کے پاس پیسے ختم ہو جاتے ہیں، وہ یہاں آن لائن ہمیں کانٹیکٹ کریں گے. مقصد اس کا یہ ہوگا کہ ہم سروس کریں گے قابل لوگوں کو رحمت للعالمین اسکالرشپس کے نام پہ، تاکہ وہ ہمیں کانٹیکٹ کر سکیں. ادھر سے وہ کریں گے، ادھر سے سارا سینٹرلائز ڈیٹا بیس اس کا بنے گا اور انشاءاللہ یہ پھر اس کو ایکسپینڈ کرتے رہیں گے. میں آخر میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، میری کوشش یہ ہے کہ میرا جو نوجوان ہے پاکستان کا، اس کو یہ جو اللہ نے اتنا عظیم ملک دیا ہے اور ان لوگوں کو پوری طرح اندازہ نہیں ہے، سب کچھ دیا ہے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میری طرح وہ یہ چلیں، اور رول ماڈلز تو ہوتے ہیں، رول ماڈلز تو ہر انسان کے ہوتے ہیں، لیکن ان کا نمبر 1 رول ماڈل میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بن جائے. اور ہم پوری طرح، ہماری گورنمنٹ پوری مدد کرے ان کو پورا آگاہ کرنے کے لیے کہ ان کی وہ کیا وجہ تھی، ان کے اندر کیا صفتیں تھیں کہ دنیا میں نہ کبھی ایسا انسان آیا اور نہ آ سکتا ہے، اور جس کو اللہ نے اپنا حبیب مانا. وہ سارے میرے نوجوانوں کو سب کو پتہ چل جائے، تاکہ وہ پھر ہمیں پھر کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہی ہمارا نوجوان انشاءاللہ اس ملک کو ایک عظیم ملک بنا دے گا. شکریہ.